नाजरीन कराम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी मेज़बान यास्मीन आफ्ताब अली, चैनल यास्मीन आफ्ताब अली, प्रोग्राम यास्मीन आफ्ताब अली के साथ। आज हम अपने प्रोग्राम में दो मौज़ूआत का इंतखाब हमने किया है और उन पे गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले तो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का श्रीलंका का दौरा, और उसके बाद तवक्को है कि कुछ टाइम के बाद वो इंडोनेशिया का भी दौरा करेंगे। इससे क्यों बेचैनी बेइंतहा बढ़ गई है इंडिया में, हम उस पर बात करेंगे। और दूसरी जो डेवलपमेंट लोकल लेवल पे हुई है कि रेहाम खान ने कराची प्रेस क्लब में अपनी पार्टी का लॉन्च किया है, हम उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। लेकिन ख़वातीन व हज़रात, इससे पहले कि आप अपने प्रोग्राम की तरफ जाएं, आपसे गुजारिश है चैनल यास्मीन आफ्ताब अली को ज़रूर सब्सक्राइब करें। प्रोग्राम पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट देना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। नाज़रीन कराम, सबसे अहम बात आसिम मुनीर साहब के दौरे की ये है कि वो उसकी टाइमिंग है। जिस वक्त मोदी साहब ने मालदीव्स के दौरे का ऐलान किया, उसी वक्त आसिम मुनीर साहब का भी श्रीलंका का दौरा पाइपलाइन में आ गया, क्योंकि इंडिया ने बे ऑफ बंगाल में इंडिया के फुटप्रिंट्स बड़े स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं। आपको याद होगा नाजरीन कराम, पिछले हफ्ते के व्लॉग में मैंने बात करी थी कि इंडिया ने बिम्स्टेक का जो ग्रुप है, जिसमें बे ऑफ बंगाल से जुड़े ममालिक हैं, उसकी तरफ बहुत ज़्यादा उसने समझिए कि शमूलियत और वो ऊपर आ रहे हैं। तो वो उन ममालिक में जो भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स हैं, डिफेंस के पैक्ट्स हैं, उन मामलात के साथ उनको लेके चल रहे हैं। दूसरी जानिब इंडिया का ईस्ट की तरफ अपने उधर से बड़ा दबाव आ रहा है। वो क्यों? कि चाइना ने अपना जो मैरीटाइम ऑपरेशन है वो बड़ा मजबूत करता चला जा रहा है। तो जियोपॉलिटिकल जो लैंडस्केप है उधर वो बड़ा चेंज हो रहा है। इसके अलावा तुर्की अपना डिफेंस इक्विपमेंट्स बड़ा स्ट्रॉन्ग कर रहा है और दूसरे ममालिक को भी सप्लाई कर रहा है। और तीसरी तरफ बांग्लादेश जो अपना इंडिपेंडेंस कह लें उसको 1971 के बाद से इंडिया के छत्तर छाया में रहा, अब वो इंडिया से बिल्कुल 90 डिग्री का टर्न लेके हट चुका है और पाकिस्तान फौज के साथ उसके ताल्लुकात बड़े करीबी हो गए हैं। और ये बात इंडिया के लिए इंतहाई तकलीफदेह है। तुर्की इस असना में तुर्की ने बांग्लादेश के साथ ना बहुत ज़्यादा ताल्लुकात बढ़ाए हैं। और इसकी मैं सिर्फ एक एग्ज़ाम्पल आपको दूंगी। दो टॉपिक्स हैं, प्रोग्राम इतना ज़्यादा डिटेल नहीं ले पाएगा। वो ये है कि हाल ही में बांग्लादेश के जो आर्मी चीफ थे, उन्होंने टर्किश डिफेंस इंडस्ट्रीज़ के सेक्रेटरी से ढाके में मुलाकात की थी और डिफेंस की कोऑपरेशन को मज़ीद बढ़ाने पे गुफ्तगू हुई। अब 2022 से नाज़रीन कराम, तुर्की बांग्लादेश का सबसे बिगेस्ट डिफेंस इक्विपमेंट का सप्लायर भी है। अब इंडिया को ख़तरे की बू इसलिए आ रही है कि एक तरफ तो चाइना मैरीटाइम स्ट्रेंथ अपनी उस इलाके में बढ़ा रहा है ईस्ट में, दूसरी तरफ तुर्की ड्रोन्स और मुख्तलिफ इक्विपमेंट्स उधर ममालिक को, अब देखिए बांग्लादेश का ही सबसे बड़ा सप्लायर वो बन चुका है। और अब इसमें आसिम मुनीर साहब की एंट्री, न सिर्फ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब श्रीलंका जा रहे हैं, जैसे मैंने फरमाया कहा कि वो गालिबन इंडोनेशिया का भी उसके बाद दौरा करेंगे या कुछ अरसे बाद। अब जो फोरम चाइना ने बनाया है सार्क को रिप्लेस करने के लिए, इंडिया इस बात से खौफजदा है, क्योंकि देखिए श्रीलंका और पाकिस्तान के ताल्लुकात बेइंतहा अच्छे हैं, हिस्टोरिकली बड़े अच्छे रहे हैं। मुझे वो वक्त भी याद था जब मैं कोक में काम करती थी और श्रीलंका मेरे अंडर आता था, तो मैं जब वहाँ जाती थी तो मैं बारिशों में, बरसात में, सर्दी में मुझे जैकेट में पहनती थी जिसके पीछे कोका कोला एम्ब्लेज़न्ड था। तो लोग सड़क पे रोक रोक के ना तो मेरा हाथ में लाते थे और कहते थे मैम फ्रॉम पाकिस्तान। और जब भी मैं ट्रैवल करती थी, मेरा आज तक कभी बैग नहीं कस्टम पे खुला था। पाकिस्तान आके खुल जाता था लेकिन वहाँ से नहीं खोलते थे वो लोग। तो ये तो मेरा अपना एक फ़र्स्ट हैंड तजर्बा, और श्रीलंकन्स की मोहब्बत पाकिस्तानियों के लिए बहुत ज़्यादा है। तो इंडिया को ये भी बेइंतहा डर है कि लाइकली ये है कि अगर आसिम मुनीर साहब ने बात करी
کہ سری لنکا وہ گروپ جوائن کرے یا انڈونیشیا بھی وہ گروپ جوائن کرے جو چائنا نے ساک کو ریپلیس کرنے کے لیے بنایا ہے، تو ہو سکتا ہے، عین ممکن ہے کہ ایسا ہو جائے، اور بہت سارے ممالک اور چائنا اور پاکستان کے آربٹ میں آ جائیں گے، جو ظاہر ہے انڈیا نہیں چاہتا۔ آگے دیکھیں گے ناظرین کرام، جیسے جیسے حالات ہوئے ہم لیٹسٹ ڈیولپمنٹ آپ کے پاس لائیں گے۔ اب ہم آتے ہیں ناظرین کرام اپنے دوسرے ٹاپک پر۔ ریحام خان، ابھی مجھے ویسے یہ بھی سمجھ نہیں آیا طلاق ہو گئی، خان کا سرنیم انہوں نے ابھی تک کیوں لگایا ہوا ہے، بہرحال چلیے۔ ریحام خان جو ہیں انہوں نے کراچی پریس کلب میں ایک بات کری، انہوں نے یہ کہا کہ وہ ایک پارٹی پاکستان پبلک پارٹی لانچ کر رہی ہیں اور ان کی پارٹی پریزیڈنشل فارم آف الیکشنز کو سپورٹ کرتی ہے۔ سوال یہ ہے کہ ریحام خان کا بالکل کسی طور پہ پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں ہے، انہوں نے ٹی وی چینلز پہ کام ضرور کیا ہے لیکن وہاں پہ وہ ایک ویدر فورکاسٹر کے طور پہ کام کرتی رہی ہیں۔ اب میں کسی بھی کام کو رن ڈاؤن نہیں کر رہی ہوں، مگر ایک ویدر فورکاسٹر ہونا از ناٹ اے گڈ فورکاسٹ اف آئی مے سے فار بینگ اے پولیٹیکل انالسٹ، یا وہ شخص ایک سیاست دان بن جائے۔ ویسے تو یہاں کمال کے لوگ بھی سیاست دان بن جاتے ہیں، پھر ان کی کسی قسم کی گراس روٹ لیول پر نا وہ جڑیں نہیں ہیں۔ اگر آپ شیخ رشید کو دیکھیں تو وہ بھی ون مین پارٹی تھے، ایک سیٹ، مگر ان کی اپنی کانسٹیٹوئنسی تھی اور وہ بڑی مضبوط رہی ہے، تو ان کا وہ بھی کچھ بھی نہیں ہے، کوئی گراؤنڈنگ ہی نہیں ہے۔ تو میں نہیں سمجھتی، پھر انہوں نے بیچ میں ایک کتاب لکھی تھی عمران خان صاحب کے بارے میں، میں تو بہت وہ جو تھوڑا بہت ایک دو لوگوں نے پڑھا اور مجھے بتایا تو میں پٹ آف ہو گئی تھی، میں نے نہیں پڑھی۔ مجھے یہ لگا کہ یہ ایک سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے یہ کتاب لکھی گئی، اور ایک سستی شہرت کے لیے، اور وہ شاید سمجھ رہی تھیں کہ اس کے بعد وہ ایک دم سے پاکستان کے پولیٹیکل منظر عام پر لانچ ہو جائیں گی، مگر یہ کتاب جو تھی جس کو انگریزی میں کہتے ہیں پروف ٹو بی اے فلیش ان دا پین، بس ایک جھلک تھی، آئی اور گئی۔ اگر ہم قریب ماضی میں پارٹیوں کے حالات دیکھیں، جن لوگوں نے الگ پارٹی لانچ کری بنائی، تو اس کو کوئی خاص اٹھا نہیں سکے۔ شیخ رشید صاحب، ان کا تو میں نے ابھی نام لیا، کتنے لوگ تھے ان کی پارٹی میں، کتنی سیٹیں وہ جیت پا رہے تھے، حالانکہ ان کی تو کانسٹیٹوئنسی، ان کا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ، ان کی جڑ پالیٹکس میں تو بہت گہری تھی۔ اس کے بعد مصطفیٰ کمال صاحب بھی ایم کیو ایم سے علیحدہ ہوئے، الگ پارٹی بنی، پھر دوبارہ وہ واپس چلے گئے اپنی مدر پارٹی میں، اور ایک پارٹی اور جدھر جو دو لوگ ہیں مفتاح اسماعیل صاحب اور خاقان عباسی صاحب، میں ان کی بے انتہا عزت کرتی ہوں، اور میں ہر آرٹیکل مفتاح اسماعیل کا بڑی دلچسپی سے پڑھتی ہوں۔ دے آر ویری لرنڈ پیپل، ویری ڈیسنٹ پیپل، لیکن وہی بات کہ ہمارا عام آدمی میں ان کی ٹریکشن نہیں ہے، تو اس کی وجہ سے ان کی جو پریزنس ہے وہ اس حد تک ہے کہ وہ ٹی وی کے چند پروگراموں پر آ جاتے ہیں۔ تو میں لب لباب اس گفتگو کا یہ ہے کہ میرے خیال میں ریحام خان صرف کچھ تھوڑا سا لائم لائٹ میں رہنا چاہتی ہیں، عمران کی بیوی ہونے کے ناطے کی لائم لائٹ تو ان سے چھن گئی، اس کے بعد وہ کوئی نہ کوئی ایسی حرکت، کوئی نہ کوئی ایسا چیز کرتی ہیں کہ لوگوں کی توجہ ان تک آئے۔ ناظرین کرام، پروگرام پسند آیا ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ باکس میں کمنٹ دینا نہ بھولیں۔ اگلے پروگرام تک خدا حافظ۔